नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद ज़ियाउल हक़ अबरारी और आप देख रहे हैं दुरुसुल कुरान चैनल। बहुत दिनों बाद मैं फिर एक दर्स लेकर आप लोगों के सामने हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद है कि आप लोग पिछले दुरूस में बहुत कुछ आप लोगों ने सीखा होगा। हमने हुरूफ़ तहज्जी की बात की थी और हुरूफ़ तहज्जी जो बुनियादी तौर पर अरबी ज़बान सीखने की जो बुनियाद है यानी हुरूफ़ तहज्जी, उसको हमने तफ़सील से कई वीडियोस में और कई दुरूस में हमने सीखा। इंशाअल्लाह इस दर्स में हम लोग सीखेंगे कि दो हरूफ को कैसे जोड़ा जाता है और किस तरह से उसकी शक्ल बनती है। तो हरूफ की मुख्तलिफ़ शक्लें होती हैं और उसी के बारे में हम इस दर्स के अंदर आप लोगों से बात करेंगे। तो चलिए अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاة। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि दर्स नंबर 3 मुरक्कबात। अब मुरक्कबात क्या होते हैं और किसे कहते हैं? मुरक्कबात कहते हैं मिले हुए हरूफ को मुरक्कबात कहते हैं। यानी अरबी और उर्दू ज़बान के अंदर जो है जो हरूफ होते हैं वो लेटर्स जो होते हैं वो एक दूसरे से मिले हुए होते हैं। अब हमने जिस तरह से हरूफ तहज्जी को सीखा था जब वो अलग अलग थे यानी मुफरदात थे, तो उसमें जो हमने सीखा था तो उसकी शक्ल जो है अलग होती है, यानी मुफरद होने की हालत में अलग, होने की हालत में अलग होती है। और जब वो किसी हरूफ जो है आपस में जब मिलते हैं, जुड़ते हैं, यानी मुरक्कब होते हैं, तो उसकी जो है शक्ल मुख्तलिफ होती है। तो मिले हुए हरूफ को मुरक्कबात कहा जाता है। अब देखते हैं कि हरूफ की मुख्तलिफ़ शक्लें। हरूफ जब मिलते हैं तो हरूफ की मुख्तलिफ़ शक्लें होती हैं। तो हरूफ की जो मुख्तलिफ़ शक्लें होती हैं वो किस तरह से होती हैं? तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अलिफ़ की। तो अलिफ़ की कैसे कैसे अशकाल होते हैं, उनकी शक्लें कैसी कैसी होती हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि अलिफ़ की जो पहली शक्ल है जब वो मुफ़रद होता है यानी तने तन्हा होता है, तो वो कुछ इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि इस तरह से होता है अलिफ़ की शक्ल। अलिफ जब भी पहले आता है यानी जब भी आपको किसी हर्फ के शुरू में अलिफ हो तो वो अलिफ इस शक्ल में ही होता है, ठीक है। अगर वो मुरक्कब किसी दूसरे हर्फ के आखिर में हो, कोई हर्फ उससे मिला हुआ हो और वो अलिफ जो है वो आखिर में आ रहा है, तो उसकी दो शक्लें हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं एक शक्ल ये है और एक शक्ल ये है। अब जो अलिफ की आप शक्ल देख पा रहे हैं तो यहाँ पे लाम अलिफ, ठीक है, ये है लाम अलिफ। लाम के साथ अलिफ मिला तो अलिफ की शक्ल ये बन गई, ठीक है। इसी तरह से अलिफ की दूसरी शक्ल ये होती है। अब जब इसके शुरू में कोई हरूफ हो और आखिर में अलिफ हो तो वो भी इस तरह से हुआ करता है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अलिफ के जब आखिर में होता है तो दोनों सूरतें जो है वो अलिफ के आखिर होने की शक्ल है। यानी शुरू में तो अलिफ जो है ऐसा आएगा, लेकिन आखिर में जो है जब अलिफ आए तो इस तरह से होता है। अब यहाँ बा अलिफ है ये, ठीक है, बा अलिफ, ये बा है और ये अलिफ है। तो ये अलिफ की शक्ल इस तरह से हुआ करती है। तो दो शक्लें इसकी हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं दूसरा हर्फ हमने जो सीखा था वो था बा। तो बा की ही हम लोग शक्ल यहाँ पर देख रहे हैं। तो जब तने तनहा हो बा तो वो कुछ इस तरह से लगता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये बा की शक्ल असली शक्ल है, किसी से मिला हुआ ना हो। जब बा किसी दूसरे हर्फ के साथ मिला हुआ हो तो वो उसकी यहाँ पर चार शक्लें आपको दिखाई जा रही हैं। तो ये जो चार शक्लें हैं यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं कि ये जो शक्ल है ये किसी भी हर्फ के शुरू में अगर बा आए, यानी कोई भी जुमला है या कोई भी वर्ड है उसके शुरू में अगर बा आए तो उसकी शक्ल इस तरह से होती है, इस तरह से भी होती है और इस तरह से भी होती हैं। ये दो शक्लें जो हैं ये शुरू में आने की, यानी जब कोई भी बा जो है वो अगर शुरू में आए तो वो इस तरह से हुआ करती हैं। ये दो शक्लें हैं। अब हम लोग देख लेते हैं मिसालों के ज़रिए से। तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये बा है, ये वाला हिस्सा बा है और ये जो है वो हा है। तो ये है बा हा, बा के साथ हा मिला है तो ये हो गया बा हा। अब दूसरी शक्ल हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये वाला हिस्सा जो है
یہ با ہے اور یہ الف ہے، تو یہ ہے با الف، ٹھیک ہے، اس کو کہا جاتا ہے با الف۔ اسی طرح آگے چلیں تو با اگر کسی دو حرفوں کے درمیان میں ہو تو وہ کچھ اس طرح سے ہوا کرتا ہے۔ اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ با کی یہ شکل ہوتی ہے جب دو حروف کے درمیان میں ہو، ٹھیک ہے، جیسا کہ یہاں دیکھ سکتے ہیں سا با تا، ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے یہ با ہے۔ آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ با جو ہے وہ با کے نیچے ایک نقطہ ہوا کرتا ہے، تو وہ با کے نیچے ایک نقطہ، جہاں بھی آپ کو نیچے ایک نقطہ ملے وہ با کہلائے گا۔ تو اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ با جو ہے وہ یہ والا حرف ہے، ٹھیک ہے۔ اب آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اور ایک شکل کون سی ہے۔ تو سب سے آخر میں اگر کوئی ورڈ لکھا ہوا ہے اور اس کے آخر میں اگر با آ رہا ہے تو با کی شکل کچھ اس طرح سے ہوا کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر مثال سے ہم لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ جو یہ مثال ہے یہاں پر بھی یہ با ہے، یہ بھی با ہے، تو آخری میں جب با آئے تو وہ کچھ اس طرح سے ہوا کرتا ہے، با با۔ امید ہے کہ آپ لوگ با کے سلسلے میں سمجھ گئے ہوں گے۔ اب آگے چلتے ہیں اور کون سا حرف ہے؟ آگے جو ہے ہمارے پاس ہے تا۔ تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تا کی جو شکل ہے وہ کچھ اس طرح سے، اور اس کے اوپر دو نقطے ہوا کرتے ہیں، تا کے اوپر دو نقطے ہوا کرتے ہیں، تو اس کی جو ہے مفرد شکل جو ہے وہ ہے، یعنی یہ جو ہے مفرد شکل ہے، تن تنہا جب ہو تو تا کی شکل اس طرح سے ہوا کرتی ہے۔ اب یہاں پر بھی آپ غور کریں گے تو جس طرح سے ہم نے با میں دیکھا تھا وہی کچھ شکلیں ہیں، باقی بھی با تا سا کی جو شکلیں ہیں وہ سملر ہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بس صرف یہاں پہ اوپر دو نقطے آ گئے ہیں تو یہ تا ہے، ٹھیک ہے۔ اب مثال میں بھی دیکھ لیں، یہاں پر تا ہا، یہ تا ہا ہے۔ اور اسی طرح یہ جو دو شکلیں ہیں یہ اور یہ دونوں جو ہے شروعات میں اگر کہیں پر تا ہو تو وہ اس طرح سے ان شکلوں میں ہوا کرتی ہیں۔ اب مثال میں دیکھ لیں تو یہاں پر بھی یہ تا ہے اور یہ الف ہے، تا الف۔ اسی طرح سے درمیان میں اگر تا ہو تو وہ اس طرح سے ہوا کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ بس باہی کی شکل میں ہے سبھی، اور یہاں پر جو ہے صرف آپ کو دو نقطے اوپر ملیں گے، ٹھیک ہے۔ اس شکل میں اگر دو نقطے اوپر ملیں تو یہ ہے تا۔ اب مثال میں بھی سمجھ لیتے ہیں، لام تا قوف، ٹھیک ہے، لام تا قوف، یہ تا کی ایک درمیانی شکل ہے۔ اب اگر تا آخر میں ہو تو وہ اس طرح سے کچھ ہوتا ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ، اور اسی طرح سے مثال میں دیکھ لیں خو تا، ٹھیک ہے۔ اب آگے چلتے ہیں اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بعد سا ہے، اور سا کا جو مفرد حالت ہے یعنی مفرد میں کچھ اس طرح سے ہوا کرتا ہے، سا کے اوپر تین نقطے ہوا کرتے ہیں، اور یہ سا بھی با اور تا ہی کی طرح شکلاً ایک ہی جیسے ہیں، جیسا کہ شروعات میں اگر وہ شروع میں آ رہا ہے تا سا تو اس شکل میں ہوگا یا اس شکل میں ہو سکتا ہے۔ مثال میں سمجھ لیں، یہ سا جیم، ٹھیک ہے، سا جیم، سا کے اوپر تین نقطے ہوتے ہیں، اس کے ذریعے سے ہم پہچان سکتے ہیں کہ وہ سا ہے۔ اسی طرح اس مثال میں بھی دیکھ لیں، یہ ہے سا لام، سا جیم سا لام۔ آگے چلتے ہیں اور درمیانی حالت کچھ سا کی اس طرح سے ہوا کرتی ہے، سا میم سا لام، میم سا لام، تو درمیان میں جب سا آئے تو کچھ اس شکل کی ہوا کرتی ہے۔ اب آخر میں جب سا آخری حالت میں ہو تو وہ کچھ اس طرح کا ہوتا ہے۔ اب مثال میں بھی دیکھ لیں، قوف سا، ٹھیک ہے، تو یہ ہوتا ہے ہمارے پورے با تا سا کی جو شکلیں ہیں ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، سملر ہوتے ہیں، بس اس میں نقطوں کا فرق ہوا کرتا ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں نے اس درس سے کافی چیزیں آپ لوگوں کو سیکھنے کو ملی ہوں گی اور بہت کچھ فائدہ ہوا ہوگا۔ اگر یہ درس آپ کو اچھا لگا ہو تو اس کو لائک ضرور کر دیں، اور ساتھ ہی ساتھ لوگوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں، تاکہ وہ لوگ بھی جو قرآن کریم سیکھنا چاہتے ہیں، تجوید کے ساتھ مخارج کی ادائیگی کے ساتھ قرآن کریم سیکھنا چاہتے ہیں، تو وہ اس چینل کے ذریعے سے ضرور فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیں،
پھر ملتے ہیں اگلے درس میں اور اگلی کلاس میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.